Hi students, I hope you are all fine and you are all safe and sound in this crisis and pandemic. Students, in previous video lectures, I have read for you the Savior of Mankind from class 9th English A और उस प्रीवियस वीडियो में हमने इसके दो पैराग्राफ जो हैं वो पढ़े. वी हैव फिनिश टू पैराग्राफ एंड वी ऑल्सो डिड टू शॉर्ट क्वेश्चन along with translation, words meanings. And so today we will read 3, 4 and 5th paragraph. And लेकिन उससे पहले कि मैं आपके लिए आज 3 पैराग्राफ से शुरू करूं, मैं आपको थोड़े से इसकी बैकग्राउंड और याद दहानी के लिए फ़र्स्ट और सेकंड पैरे को रिपीट कर दूं कि हमने प्रीवियस वीडियो में क्या पढ़ा था. प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया कि जो है फर्स्ट पैराग्राफ में जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो थी अरब की लोकेशन, कि अरब कैसी सरज़मीन थी. हमने इसके बारे में पढ़ा कि अरब खूबसूरत सरज़मीन थी और मक्का जो है वो कहाँ पर वाक़या है. मक्का सऊदीया अरब में वाक़या है और जो बहीरा अरब से 50 मील दूर है. फिर सेकंड पैराग्राफ में जो की सेंटेंसेस और याद रखने वाले चीज़ें थी वो ये थी कि अरब के लोगों की याददाश्त कैसी थी. बहुत अच्छी याददाश्त थी. उनकी फसीह और बलीग लोग थे, ज़ुबान पर बहुत ज़्यादा कमांड थी और वो शायरी बेंड ऑफ माइंड मीन्स टेम्परामेंट रखते थे, शायरी ज़ौक़ था उनमें. और फिर तीसरी बात जो अहम थी कि ये अल्लाह ताला ने अरबी ज़बान का जो अपने आखिरी कलाम के लिए इंतखाब किया, ये किसी मोजिज़े से कम नहीं था. फिर इसमें 2 शॉर्ट क्वेश्चन थे. फर्स्ट क्वेश्चन रिलेटेड टू दी मक्का लोकेशन एंड द सेकंड क्वेश्चन अबाउट द कंपटीशन, व्हाट टाइप ऑफ कंपटीशन हेल्ड एट दी औकात. सो मैंने आपको इन दोनों के आंसर भी बताए थे. सो नेक्स्ट टुडे so again we will read from the third paragraph. We will read from the third paragraph. So I'm going to read for you from here. In the 5th and 6th century, mankind stood on the verge of chaos. 5वीं 6ठी सदी में इंसानियत जो थी वो अर्ज ऑफ chaos मीन्स तबाही के किनारे, वर्ज मीन्स किनारा, एज किनारे पर खड़ी थी. इट सीम्ड ऐसा मालूम, सीम्ड मीन्स मालूम होना, लगता था, द सिविलाइजेशन तहजीब विच हैव टेकन 400 years to grow had started scrambling. कहता वो तहजीब जिसने 4000 साल अपने पैरों पर खड़े होने के लिए अब उसने लड़खड़ाना शुरू कर दिया. स्क्रम्बलिंग मीन्स लड़खड़ाना शुरू कर दिया. एट दिस पॉइंट इन टाइम, और एन इस वक्त की घड़ी में, अल्लाह अलमाइटी रेज़्ड अ प्रॉफिट फ्राम अमंग देमसेल्फ, और अल्लाह ने उनमें से एक पैगंबर को खड़ा किया. हु वाज लिफ्ट द ह्यूमैनिटी फ्राम देयर इग्नोरेंस इनटू द लाइट ऑफ फेथ, जो इंसानियत को जहालत के अंधेरों से निकाल कर ईमान की रोशनी की तरफ लाने वाला था. सो ये हमारा तीसरा पैराग्राफ है. नाउ आई एम गोइंग टू रीड फ्रॉम द फोर्थ पैराग्राफ. व्हेन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज 38 years of age, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 38 साल के हुए, ही स्पेंड मोस्ट ऑफ हिज टाइम इन सॉलिट्यूड एंड मेडिटेशन. मेडिटेशन होता है गौर व खौर, फ़िक्र करना, और सॉलिट्यूड तन्हाई में, गौर व खौर सोच विचार, सॉलिट्यूड तन्हाई में. सो जब आप 38 साल के हुए तो आप अपना ज़्यादातर वक्त तन्हाई में और गौर व खौस में गुजारते थे. इन द केव ऑफ हीरा, केव मीन्स गार, गारे हीरा में. ही यूज़ टू मीन्स आदि होना. Retire with food and water and spend days and week in remembrance of
اللہ المائٹی. کہتے ہیں ان دا کیو آف ہیرا، غار ہیرا میں آپ اپنے ہمراہ ساتھ لے جاتے تھے پانی اور خوراک کو، اور ہفتے اور دن اللہ کی یاد میں گزار دیتے. ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا 4th پیراگراف ہے. دا 5th، دا پیریڈ آف ویٹنگ ہیز کم ٹو کلوز. اب وہ انتظار کی گھڑی ختم ہونے کو تھی. ہز ہارٹ واز اوور فلوئنگ ود دی پروفاؤنڈ کمپیشن آف ہیومینٹی. اب ان کا جو دل تھا وہ انسانیت کے، پروفاؤنڈ مینس گہرے، کمپیشن مین ہمدردی کے لیے جھلک رہا تھا، لبالب بھر گیا. ہی ہیڈ پریسنگ ارج ٹو اریڈیکیٹ رانگ بلیف، سوشل ایولس، کرولیٹی، انجسٹس. ان کی پریسنگ ارج مینس بڑی شدید خواہش تھی. ٹو اریڈیکیٹ مینس اکھاڑ دینا، جڑ سے اکھاڑ دینا، ختم کر دینا. رانگ بلیف، غلط عقائد. سوشلز ایولس، سماجی برائیوں کو، ظلم اور ناانصافی کو. دا مومنٹ ہیڈ ارائیوڈ وین ہی واز بیسٹو ود پروفٹ ہوڈ. کہتے ہیں اب وہ وقت بھی آ گیا تھا جب آپ کو پیغمبری سے نوازا گیا. ون ڈے، ایک دن، وین ہی واز ان دی کیو آف ہیرا، آپ جب ایک دن آپ غار ہیرا میں تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام came to and convey to him the following message of Allah Almighty. اور حضرت جبرائیل آئے اور اللہ کا پیغام جو ہے وہ آپ تک منتقل کیا. سو یہ جو عربی میں جو فرسٹ وحی بھیجی گئی تھی اس کی ہم انگلش ٹرانسلیشن پڑھیں گے. ریڈ ان دا نیم آف دائی لارڈ ہو کریٹڈ. کہتا پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. کریٹڈ مین فرام اے کلاتھ، اور جس نے انسان کو، کلاتھ میں لوتھڑا کہہ لیں، جمے ہوئے کنجیل بلڈ سے پیدا کیا. ریڈ دائی لارڈ از موسٹ بونٹیفل. کہتا پڑھ تیرا رب بہت کریم اور فیاض ہے. ہو ٹاٹ دا یوز آف پین، جس نے انسان کو سکھایا دا یوز آف پین، قلم کا استعمال. ٹاٹ مین وچ ہی نیو ناٹ، اور وہ جو نہیں جانتا تھا. دا فلو آف ڈیوائن میسیج وچ کنٹینیو فار دا نیکسٹ 23 years had begun. کہتا ہے وہ کلام جو خدائی پیغام جو تھا وہ اگلے 23 سال تک جو جاری رہا وہ شروع ہو چکا تھا. اینڈ دا ہولی پروفٹ ہیو risen to proclaim oneness of God and the unity of mankind. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے ٹو پروکلیم، تبلیغ کرنے کے لیے، ونس آف گاڈ، توحید، ون مینس اللہ کا ایک ہونا، توحید، اینڈ دا یونٹی آف مین کائنڈ، انسانیت کے اتحاد اور اللہ کی توحید کی تبلیغ کے لیے کھڑے ہو گئے تھے. ہز میسیج واز ٹو destroy the nexus of the superstitions, ignorance and disbelief, set up a noble conception of life, and lead mankind to the light of faith and divine belief. ان کا مقصد تھا his mission was to destroy، ختم کرنا nexus of the superstitions means توہم پرستی کے جو سلسلے تھے ان کو ختم کرنا، جہالت کو، اینڈ ڈس بلیف، بے عقیدگی، بے یقینی کو، اور سیٹ اپ، قائم کرنا، نوبل کنسیپشن آف لائف، زندگی کے عمدہ اصول، اچھے اصول، اینڈ لیڈ مین کائنڈ ٹو لائٹ آف فیتھ اینڈ ڈیوائن بلیس، ابدی خوشی اور ایمان کی روشنی کی طرف انسانیت کی رہنمائی کرنا. سو یہ ہے ہمارا جو ہے 6 پیراگراف. سو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ہیئر وی ہیو شارٹ کوشچن. وٹ واز دا مشن آف دا ہولی پروفٹ؟
So here we have the answer of this short question. His mission was to destroy the nexus of the superstitions, ignorance and disbelief. यानी वो जहालत को ख़त्म करना चाहते थे, वो तोहाम परस्ती को ख़त्म करना चाहते थे। ये आज का हमारा शॉर्ट क्वेश्चन है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को देखेंगे और इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे और इसको देखिएगा। और ये क्योंकि 9th क्लास के लिए ट्रांसलेशन बहुत ज़रूरी है। सो अपना ख्याल रखिएगा। गॉड ब्लेस यू।